बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि मुल्क शाम में एक यहूदी रहता था। वो हफ्ते के दिन तौरात की तिलावत किया करता था। एक दफ़ा तौरात खोली तो इसने 4 जगहों पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ व तौसीफ देखी तो यहूदी ने वो जगह काट कर जला दी। अगले हफ्ते फिर तौरात खोली तो 8 जगहों पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात और वसफ का जिक्र पाया। इसने वहां से भी काट कर जला दिया। तीसरे हफ्ते तौरात खोली तो यही जिक्र 12 जगह मौजूद पाया। यहूदी ये सोचने लगा कि अगर मैं यूं ही करता रहा तो सारी की सारी तौरात इस जिक्र से पुर हो जाएगी। अपने साथियों से पूछने लगा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन हैं? तो उन्होंने जवाब दिया कि तुम्हारे लिए बेहतर यही है कि ना तो उसे देखो और ना वो तुझे देखे। यहूदी कहने लगा कि तौरात की कसम, मुझे इसकी ज़ियारत से ना रोको। तो साथियों ने इजाज़त दे दी और वो अपनी सवारी पर सवार होकर रात दिन मंजिल ब मंजिल चलता रहा। मदीना मुनव्वरा के करीब पहुंचा तो सबसे पहले हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुलाकात हुई। इनके हुस्न को देखकर समझा कि यही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया से सफ़र किए 3 दिन हो चुके थे। हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस बात से रोए और कहा, मैं तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खादम हूँ। यहूदी बोला, फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ हैं? अब सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सोचने लगे कि अगर वसाल की खबर सुनाता हूँ तो ये वापस हो जाएगा, अगर ये कह दूँ कि मौजूद हैं तो झूठ होगा। बेलाकर हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु यहूदी से कहने लगे कि मैं तुझे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के पास ले चलता हूँ। मस्जिद में आए तो सब के सब सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गम की तस्वीर बने हुए थे। यहूदी ने ये समझकर कि ज़रूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनमें मौजूद होंगे, अस्सलामु अलैकुम या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा कहा। सहाबा ने ये सुना तो तमाम सहाबा कराम में एक कोहराम मच गया और सब आओ बका करने लगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी वहाँ तशरीफ़ फरमा थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इससे मुखातब होकर फरमाने लगे, ए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछने वाले, तुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या काम है? इसने कहा, मैं यहूदी आलमों में से हूँ और 80 साल से तौरात का मुतालिया कर रहा हूँ। इसमें अल्लाह ताला ने आपसे मकामात पर अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र बड़ी तफसील से किया है और मैं इसी जिक्र से मुतासर होकर आया हूँ। इसने मज़ीद सिलसिला कलाम जारी रखते हुए कहा, और अब मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत करने हाजिर हुआ हूँ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए अजनबी, शायद तुझे मालूम नहीं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 3 दिन पहले विसाल हो चुका है। ये सुनकर वो यहूदी चीखने लगा कि हाय मेरा गम, हाय मेरे सफ़र की नाकामी। ऐ काश मेरी माँ मुझे ना जानती और ये नहीं दिया तो काश मैं तौरात ना पढ़ता, और वो भी पढ़ी थी तो काश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ व तौसीफ पर नज़र ना पड़ती, और अगर ये भी हो गया तो मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हो जाती। फिर कहने लगा कि क्या तुम में से कोई इनकी औलाद है जो मुझे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ और हुलिया मुबारक का तारफ़ कराए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आगे बढ़े और फरमाया, मेरा नाम अली है। यहूदी बोला, मैंने आपका नाम भी तौरात में देखा है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हजूर
صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارک بیان کرنا شروع کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ حد سے زیادہ لمبے اور نہ ہی زیادہ چھوٹے تھے۔ سر مبارک گول تھا، پیشانی کشادہ اور آنکھوں کا رنگ خوب سیاہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پلکیں دراز تھی، ہنسی کے وقت دانتوں سے نورانی شعائیں نکلتی تھی، سینے سے ناف تک بالوں کی لکیر تھی، ہتھیلیوں پر گوشت تھا، قدموں کے تلوے قدرے گہرے تھے، بدن کے جوڑوں کی ہڈیاں موٹی تھیں، مثلاً کوہنیاں اور گھٹنے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شانوں کے درمیان مہر نبوت تھی۔ یہودی کہنے لگا، اے علی رضی اللہ تعالی عنہ، تو نے جو کچھ بتایا بالکل صحیح بتایا۔ تورات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف اسی طرح موجود ہے۔ پھر کہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی کپڑا موجود ہو تو میں اسے سونگنا چاہتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ہاں سلیمان جاؤ اور فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جبہ مبارک ذرا بھیج دیں۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ دروازے پر آئے اور دروازہ کھٹکھٹایا۔ اندر حسن و حسین رضی اللہ عنہ رو رہے تھے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی آواز آئی، یتیموں کا دروازہ کون کھٹکھٹا رہا ہے؟ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا نام بتایا اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا پیغام دیا۔ وہ روتے ہوئے بولی، میرے ابا کا جبہ مبارک کون پہنے گا؟ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے سارا قصہ سنایا۔ آپ جبہ مبارک نکال کر لے آئیں جو 7 جگہوں سے کھجور کے ریشے سے سلا ہوا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے پکڑ کر سونگا، پھر دوسرے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے سونگا، پھر یہودی پکڑ کر سونگنے لگا اور کہتا تھا، واہ کیسی عمدہ خوشبو ہے۔ پھر اس کے بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف پر حاضر ہوا اور آسمان کی طرف سر اٹھا کر کہنے لگا، اے اللہ میں گواہی دیتا ہوں کہ تو واحد یکتا و یگانہ ہے، کائنات تیری نیاز مند ہے اور تو بے نیاز ہے، اور میں یہ بھی گواہی دیتا ہوں اس قبر شریف میں تیرا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ جو کچھ انہوں نے فرمایا ہے میں اس کی تصدیق کرتا ہوں اور ان پر ایمان لاتا ہوں۔ اے اللہ اگر میرا اسلام تیری بارگاہ میں قبول ہے تو میری روح کو ابھی قبض کر لے۔ یہ کہہ کر وہیں گر کر جان دے دی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے غسل دیا اور جنت البقیع میں دفن کر دیا۔ حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں منقول ہے کہ جب انہیں ان کے بیٹے نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال مبارک کی خبر دی، وہ اس وقت اپنے کھیتوں میں کام کر رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کی خبر سن کر غمزدہ ہو کے اور بارگاہ الہی میں ہاتھ اٹھا کر یہ دعا کی، اے میرے اللہ میری آنکھوں کی بنائی اب ختم کر دے تاکہ میں اپنے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی دوسرے کو دیکھ ہی نہ سکوں۔ اللہ تعالیٰ اسی وقت ان کی دعا قبول فرمائی۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔